बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। 29 सितंबर से लेकर 5 अक्टूबर तक ये हफ्ता कैसा रहेगा। इस हफ्ते की 30 तारीख को बाकायदा अतारद यानी मरकरी वो तलू होगा मगरब से, जो गरूब था, और 2 तारीख को वो कन्या राशि यानी विरगो से निकल कर ट्रांजिट करके लिब्रा में दाखिल हो जाएगा, जहां पर मंगल बबाल का है। अब बात करेंगे बुर्ज अमल की, जिसके नाम के पहले हरूफ अलम, मद्दाल, लाम और रैन है। बुर्ज अमल वालों की बात करें तो ये हफ्ता आपके लिए माली लिहाज से तो बहुत बेहतर है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन थोड़ी सी आपको स्ट्रगल भी ये हफ्ता करवाएगा। ख़ास तौर पर कुछ जो आपके नए ज़राए जो बने हैं या नए ताल्लुकात बने हैं, उनसे आपको थोड़ा सा आपको फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन एक बात का ज़रा ख़ास ख्याल रखिएगा, इधर उधर फजूल कामों में अपने आप को फोकस करने की कोशिश मत कीजिएगा, इस चीज़ से ज़रा अवॉइड कीजिएगा। इस हफ्ते के शुरू में आपको अंदरूनी मुल्क का कोई छोटा मोटा सफ़र पड़ सकता है, लेकिन जैसे ही आप 2 और 3 अक्टूबर में दाखिल होंगे, वहाँ पर जाकर आपकी सोशल एक्टिविटी बढ़ेगी। रोज़गार के मामलात में कुछ चीज़ें जो सी वो चेंजिंग की तरफ जा रही हैं, बड़ी तेज़ी के साथ जा रही हैं। अब आपको भी अपना थोड़ा सा एटीट्यूड, अपनी मेंटली अप्रोच थोड़ी चेंज करना होगी। अज़दवाजी ज़िंदगी में बड़ा देखभाल के चलेगा। मंगल और अतारत का कंजक्शन ये बिल्कुल अच्छा नहीं है लिब्रा में। बिजनेस में जो भी आपने पार्टनरशिप या कोई लेन देन के मामला था, उसको तहरीरी तौर पर लेके आइएगा। जमा ज़बानी खर्च आपने बिल्कुल नहीं करनी, ज़बानी जमा खर्च हो रही है आपने बिल्कुल नहीं करनी। और औलाद के मामलात में थोड़ा अभी भी आपको एहतियात करना होगी, ख़ास तौर पर बच्चियों के रिश्तों के हवाले से। अपने लव अफेयर, अपनी जज्बाती मामलात में अपने आप को थोड़ा सा बाकायदा आपको एक कंट्रोल करके एक लिमिट में रह के चलना होगा, वरना इससे जो है आपके कोई जज्बाती ठेस आपको बाकायदा पहुंच सकती है। प्रेगनेंट ख़वातीन को थोड़ा देखभाल के चलना होगा। गवर्नमेंट से रिलेटेड जितने भी काम हैं उनमें भी आपको थोड़ा एहतियात बरतना होगी। इस हफ्ते की बाकायदा 4 तारीख को आपको शेयर मार्केट से जो है फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन ज़्यादा लालच का दायरा बढ़ाने की कोशिश मत कीजिएगा। घरेलू ख़वातीन के लिए ज़रूरी है थोड़ा अपना मेंटली अप्रोच को ज़रा दुरुस्त रखने की कोशिश कीजिए और इधर उधर की बातों पर बिल्कुल ध्यान मत दीजिए। ब्लड प्रेशर का ख़ास ख्याल रखिए। बड़े भाई के साथ वरासत के मामलात में थोड़ा सा उलझने की कोशिश मत कीजिएगा, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रख के चलना होगा। दरूद पाक आपने कसरत से पढ़ना है, कसरत से दरूद पाक पढ़ना है। और आपने बाकायदा बुध वाले दिन मुर्गी का पाव, आधा पाव गोश्त लेना है, वो आपने बाकायदा परिंदों को डालना है। और बुध वाले दिन पालक की 5 गठियाँ लेकर या मूंगी साबुत की हरी दाल लेकर वो लग नाम की किसी को देनी है। आपके लिए इस हफ्ते का लकी नंबर 2 और 7 है। बुर्ज सौर टॉरस बिरख राशि, नाम के पहले हरूफ बे, ई, वाव। बुर्ज सौर की बात करूं तो घरेलू उलझने तो बहुत ज़्यादा इस वक्त है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बन है घर के मामलात में। कुछ चीज़ें जो सी हैं, चाहे वो जायदाद के हवाले से हैं या घरेलू मामलात के हवाले से, इधर उधर हुई भी हैं, लेकिन आप उनको बाकायदा तरतीब देने में ये आपको मानना पड़ेगा कि आपकी कोशिशें जो सी हैं वो बिल्कुल नाकाम हो चुकी हुई हैं। बहुत ज़्यादा मेंटली तौर पर अपसेट है इस वक्त घरेलू मामलात में। लेकिन कुछ ताल्लुक़, कुछ जज्बाती रिश्ते जो घर से बाहर हैं, उन्होंने आपको थोड़ा सा जो सा अभी लेके चले हुए हैं और आपकी हिसाबी जो सी मामलात हैं उन पर काफ़ी उनका गहरा असर है। उनकी नशीस, उनकी इस तरह कह लें कि उनके साथ आपका मिलना जुलना, गुफ्तगू करने से आपको थोड़ा सा जो सा बाकायदा रिलीफ मिल रहा है। लेकिन वो लोग भी हैं जो दम तो भरते हैं कि हम आपके साथ हैं, लेकिन अंदर से उनकी जो सी प्लानिंग कुछ हो रहा है, प्रोग्राम उनके कुछ हो रहा है। तो लिहाजा आपको थोड़ा सा एहतियात करके चलना होगा। बिल्कुल अपनी निजी गुफ्तगू, अपने निजी मामलात, माली मामलात, बिजनेस के मामलात, उनको अपनी ज़ात तक महदूद रखें तो ज़्यादा बेहतर है आपके लिए। इस हफ्ते के शुरू में कुछ चीज़ें सेहत के हवाले से, माली लेन देन के मामलात में 29 और 30 तारीख बड़ी अहम है। इसमें किसी किस्म का भी कोई आप किसी के साथ कोई कमिटमेंट मत कीजिएगा। अगर आपने किसी से पैसे लेने हैं तो वो मामला डिले हो सकते हैं, लेकिन आप थोड़ा सा अपनी सेहत के हवाले से जो सा ज़रा 29 और 30 को ख़ास ख्याल करके चले तो ज़्यादा बेहतर है।
हाँ, 1 अक्टूबर में जैसे दाखिल होंगे, 1 अक्टूबर और 2 तारीख को वहाँ पे सफ़र पड़ेगा, सोशल एक्टिविटी बढ़ेगी, कुछ नए लोग जो उनसे आपसे साथ मुतारफ़ होंगे, बिज़नेस के हवाले से कुछ चीज़ें जो उनकी बेहतर होती हुई नज़र आ रही हैं। लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, दोस्तियों के मामलात में नए वो दोस्त बिल्कुल पैदा करने की कोशिश मत कीजिएगा जिस पे आप अपनी इज्जत के मामलात पे ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसे लोगों को करीब लाने की कोशिश मत कीजिएगा। ख़वातीन ख़ास तौर पर हाउस वाइफ हैं या जो जॉब करती हैं, उनके लिए भी ज़रूरी है कि थोड़ा सा देखभाल के चलेगा। उन लोगों से अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा जो खुशामदी लोग हैं। बिल्कुल आपने ऐसा नहीं करना। गवर्नमेंट से जितने भी रिलेटेड काम है, इसमें आपको बाकायदा थोड़ा सा रिलीफ मिलता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन घर की जो उनसे मामला था उनको घर में रखने की कोशिश कीजिए, बाहर बिल्कुल मत लेके जाएं। अपने दिमाग को बिल्कुल घर पे छोड़ के जाएं। घर के मामलात को बिज़नेस में, ऑफिस में या जहाँ भी आप जाएं, वहाँ पर आपको बिल्कुल ये चीज़ नहीं होनी चाहिए कि आपकी सोच आप किधर है, सोच किधर है। इसका ज़रा ख़ास ख्याल रखें। वालदा की सेहत के हवाले से भी काफ़ी चिंता बढ़ी हुई है। इंशाअल्लाह ताला आप जो उनसे थोड़ा सा अपने आप को तो मजबूत करके चलें और सिर्फ वे आउट देखें कि कहाँ पे कौन गलत है और मैं कहाँ पे गलत हूँ, तो बाकी मामला तो इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। प्रॉपर्टी के मामला में आपको थोड़ा सा जो सा रिलीफ मिल सकता है और इस हफ्ते के आखिर में जाकर आपका कोई बड़े करीबी ज़राए या करीबी रिश्तेदार के साथ कोई मुलाकात मतवक्को है, उस पर आप खर्च भी करते हुए नज़र आ रहे हैं। जज्बाती मामलात में थोड़ा देखभाल के चलना होगा। औलाद के ख़ास तौर पर बच्चों के फ्यूचर के हवाले से आपको अब डिसीजन जो सा बहुत ज़रूरी है आपके लिए लेना, बहुत ज़रूरी है। नए बिज़नेस में अगर आपने कोई पैसे इन्वेस्ट किए हुए हैं तो उसका बिल्कुल आपको आगे चल के उसका बेनिफिट आपको मिलता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन उसके जो तहरीरी मामला था उन पर ज़रा थोड़ा सा आपको नज़र षानी करना होगी, फिर उसको जो सा रिपीट करना होगा। उसमें कुछ गलतियाँ अगर है तो उसको फ़ौरन दुरुस्त करने की कोशिश कीजिएगा। कंस्ट्रक्शन के काम में आपको बाकायदा फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है। फास्ट फूड के काम से आपको फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन एक फार्मेसी के काम में थोड़ी सी अगर आपने कोई नया फार्मेसी का काम किया है, वहाँ पर थोड़े से पैसे इन्वेस्ट होते हुए नज़र आ रहा है। और ज़वाजी ज़िंदगी इंशाअल्लाह ताला बेहतर है, मज़ीद बेहतर रहेगी। शादी के मामला जो उनसे वो आगे एक्टिव हो चुके हुए हैं, मज़ीद एक्टिव होंगे। और एक बात का मैं फिर कहूँगा, किसी की आपने गारंटी पैसों के लेन देन के मामला में नहीं करनी। और शेयर मार्केट में किसी किस्म का कोई भी आपने बड़ा रिस्क लेने की कोशिश नहीं करनी। आपने सूरह इखलास कसरत से पढ़नी है, खुदा की वहदानियत कसरत से, कुल हुवल्लाहु अहद आपने पढ़नी है। अल्लाह समद, बेशक वही पाक ज़ात है, बेऐब है, उसका कोई हमसर नहीं है। ये आपने इसकी तादाद कोई नहीं है। जब आपको मौका मिले, जब आप देखें, फ़ौरन पढ़े, रात को सोते वक्त पढ़े, ये लाजमी करना है। जुमे के दिन, जुमे और इतवार के दिन चीनी अल्लाह के नाम की लाजमी देनी है। अतवार के दिन अगर मिट्टी के प्याले में या कांच के प्याले में अगर आप किसी को चीनी दें तो वो सोने पे सुहागा है। ये आपने लाजमी करना है। आपके लिए सबसे पहले की नंबर 7 और 4 है। बुर्ज जोजा जेमिनी मिथुन राशि नाम के पहले हरूफ जोन से हैं, वो काफ कैंची और काफ किताब है। देखिए, आपके सैनेट का मालिक जो बाकायदा 30 तारीख को तलू होगा मगरब से, 2 तारीख को वो ट्रांजिट कर जाएगा। चाहे वो कन्या राशि में था लेकिन 5वें घर में आएगा। वहाँ पर मंगल पहले से बैठा हुआ है। दिमागी जो उनसे कैफियत बहुत ज़्यादा, आगे से ज़्यादा आपकी चार्ज होगी और कुछ ज़रूरत से ज़्यादा आप काम करते हुए नज़र आएंगे। इसमें कोई दो राय नहीं है। बैरून मुल्क में जितने भी आपके काम रुके हुए हैं, इमिग्रेशन के वाले से काम रुके हुए हैं, 2 तारीख के बाद वो एक्टिव होना शुरू हो जाएंगे। आपको अच्छी जो सी है गुड न्यूज़ मिलना शुरू हो जाएगी। बिज़नेस के मामला को ये हफ्ता आपके लिए 2 तारीख के बाद 2, 3, 4, 5 ये तारीखें बड़ी अहम है। बल्कि 30 तारीख के बाद ही जो सा उसको जो जहाँ पर आपने को गलतियाँ, को कोताहियाँ, को गफलतें की हुई हैं उनको दुरुस्त करने की कोशिश कीजिएगा। ये बहुत अहम हफ्ता है। सोशल एक्टिविटी आपकी बढ़ेगी। और यहाँ तक कि जिनका बाकायदा पेपर्स से रिलेटेड, स्टेशनरी से रिलेटेड और वो लोग केमिकल्स की दुनिया से जिनसे जो रिलेटेड है, IT से जो रिलेटेड है, उनके लिए 30 तारीख के बाद काफ़ी जो सी हैं को अच्छे जो उनसे खबरें सुनने को मिल सकती हैं। बिज़नेस के वाले से भी ट्रेड का काम आपका बिल्कुल बढ़ेगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम में आपको कोई नए क्लाइंट, को नए लोग आपसे मिलते हुए नज़र आ रहे हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है। ज़वाजी ज़िंदगी बेहतर है, मज़ीद बेहतर रहेगी। लेकिन दोस्तों के साथ थोड़ा सा बहस मुबाहिसा करने की कोशिश मत कीजिएगा। और यहाँ तक कि कुछ नई चालें आप चलते हुए नज़र आ रहे हैं अपने जज्बाती रिश्तों के हवाले से।
تو ذرا یہ جو ان سی شطرنج کی جو بساط ہے اس کو ذرا سوچ سمجھ کے بچائیے گا، ورنہ آگے چل کے اس میں بالکل آپ کو مات ہو سکتی ہے۔ اس چیز کا ذرا خاص خیال کر کے چلیے گا۔ ہارٹ کا آپ کو ابھی بھی جو ان سا خیال رکھنا ہوگا، اور دوسرا چھوٹی بہنوں کے ساتھ تھوڑے سے تعلقات بہتر رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ ہاؤس وائف سے لے کر جتنی ورکنگ وومین ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ وہ اس حوالے سے آپ کی باقاعدہ ایکٹیویٹی جس فیلڈ میں ہے، چاہے گھر میں آپ کی ایکٹیویٹی بڑھے گی، لیکن اس کی آپ کو باقاعدہ فائدے بھی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ باس کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کوئی بزنس ٹرپ میں کے معاملات میں آپ کا مالی جو سا وہ پیکج جو وہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ البتہ یہ ہفتہ آپ کے لیے کافی بہتر ہے، کافی بہتر ہے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کی مہربانی سے گورنمنٹ سے جتنے بھی ریلیٹڈ کام ہیں ان میں آپ کو اچھی گڈ نیوز سننے کو مل سکتی ہیں۔ خاص طور پر وہ جو ان سے جن کے دانتوں میں یا جبڑوں میں کوئی مسئلہ ہے وہ ذرا ڈاکٹر سے کنسلٹ کرے۔ ٹھنڈی چیزوں سے اوائڈ کرنے کی کوشش کیجیے اور پرہیز لازمی کیجیے گا۔ باجرہ آپ نے روزانہ پھینکنا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ باجرہ بالکل روزانہ پھینکے، اور بدھ والے دن ہری دال، مونگی ثابت کی دال، وہ پکا کے ساتھ میں 2 روٹیاں وہ اللہ کے نام کی کسی کو دیں۔ یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ اگر اس میں تھوڑا سا چار رکھ دیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ آپ کے لیے ہفتے کا لکی نمبر 5 اور 9 ہے۔ برج سرطان، کینسر، کرک راشی، نام کے پہلے حروف ہے حلبے والی اور ہے اکے والی۔ اچھا، برج سرطان کی بات کروں تو اس ہفتے کے شروع میں صحت کا ذرا آپ کو خاص خیال رکھ کے چلنا ہوگا۔ مالی اخراجات بہت زیادہ بڑھے ہوئے ہیں۔ جہاں سے کوئی لین دین کا مسئلہ وہ آج کل معاملہ ڈھلے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ گلے میں انفیکشن بھی ہے آج کل، ویسے بھی بخار کا جو سا وہ وائرس چلا ہوا ہے، ہر دوسرا آدمی بیمار ہے، ڈاکٹروں کی موج لگی ہوئی ہے۔ اب دیکھیں، اس ہفتے کی 29 اور 30 تاریخ کو غیر ضروری سفر کرنے سے آپ نے اجتناب کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ 1 اکتوبر میں داخل ہوں گے وہاں پہ جا کر آپ کی سوشل ایکٹیویٹی بڑھے گی، بزنس کے معاملات بھی بہتر ہوں گے، اور یہاں تک کہ کسی کلائنٹ کے ساتھ، کسی نئے کلائنٹ کے ساتھ کوئی بزنس ڈیل ہوتی ہوئی بھی نظر آئے گی آپ کی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ محنت تو بہت زیادہ آپ کر رہے ہیں، بہت زیادہ کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو اس کے بینیفٹس ہے یا جو آپ نے جو چیزوں پر آپ نے فوکس کیا ہوتا اس کے رزلٹ ابھی جو ان سے ہیں وہ اتنے خاص نہیں ہیں آپ کے لیے۔ میں پھر کہوں گا، ہارٹ کے معاملات میں، گھریلو معاملات کے حوالے سے، زمین کی جائیداد و خرید و فروخت کے حوالے سے بڑا احتیاط کر کے چلنا ہے۔ ہاں، 2 تاریخ کے بعد آپ نے اپنا پیپر ورک مکمل کرنا ہے۔ جو بھی آپ نے پراپرٹی خریدنی ہے یا آپ نے سیل کرنی ہے یا وراثت کے معاملات ہیں ان کو بڑا دیکھ بھال کے آپ کو چلنا ہوگا 2 تاریخ کے بعد۔ صحت کے معاملات میں نے اکثر دیکھا ہے بہت کم لوگ جو ان سے وہ احتیاط کر کے چلتے ہیں، بہت کم لوگ، اور اکثر محاورہ لوگوں سے سنا ہے، وہ یار بندہ کھاندیا بھی نہیں مر جائے، پھر تو یوں کہنا چاہیے نا غذائے الہی سے وہ وفات پا گئے ہیں، قضائے الہی سے نہیں، غذائے الہی سے۔ یار ایک عمر ہوتی ہے، انسان خوراک کھاتا ہے، ایک وقت آتا ہے خوراک انسان کو کھانا شروع کر دیتی ہے، تو لہٰذا بالکل پرہیز کر کے چلے۔ جن کو ہارٹ کا پرابلم ہے یا جن کو باقاعدہ وہ لوگ جن کو کڈنی کا پرابلم ہے، بالکل پرہیز کر کے چلے۔ جانا سب نے ہے، بیٹھنا کسی نے بھی نہیں ہے، کسی نے آج کسی نے کل، لیکن عزت کے ساتھ۔ اللہ پاک سب کو جو سا عزت کی موت دے، اور یہی چلتے پھرتے انسان کو جانا چاہیے، بوجھ نہیں بننا چاہیے کسی پر۔ یہ دعا لازمی کیجیے۔ ہاں، ہر انسان کے لیے یہ دعا فرض ہے کہ یا اللہ کسی پر بوجھ نہ بننے دیں، چلتے پھرتے لے جانا تو سب نے ہے۔ بہرحال اس ہفتے میں باقاعدہ آپ کے 4 اور 5 تاریخ آپ کے لیے بڑی اہم ہے۔ کوئی ریلیٹیو پہ خرچہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور باقاعدہ خاندان میں کچھ شادیوں کے حوالے سے، کوئی بچیوں کے رشتوں کے حوالے سے جو سا آپ کے اخراجات بہت زیادہ مزید بڑھتے ہوئے اس ہفتے نظر آ رہے ہیں آپ کو۔ جوڈیشری کے معاملات سے لے کر آپ کے جتنے بھی بزنس یا روزگار کے معاملات ہیں اس میں تھوڑا سا اتار چڑھاؤ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا، کسی قریبی آدمی پہ اعتماد کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، بالکل آپ نے کوشش نہیں کرنی، اور گھر کے ماحول کو بالکل بہتر رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔
बड़े भाई की वजह से घर का माहौल ख़राब हो सकता है, विरासत के हवाले से लेकर, जायदाद के हवाले से लेकर, लेकिन आपने बिल्कुल किसी किस्म की कोई फिक्र नहीं करनी। हाँ, समाजी कामों में सोशल एक्टिविटी तो आपकी बढ़ेगी, लेकिन साथ साथ आपको किसी ऐसी नशिस्त में बैठने का कोई मौका मिलेगा, कोई ऐसे लोगों में बैठने का मौका मिलेगा जिससे आपको थोड़ा सा रूहानी बिल्कुल इस्तिफादा होता हुआ नज़र आ रहा है। कल्बी सुकून है तो सब कुछ है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इंसान कहते हैं कि दौलत से सुख नहीं खरीदे जा सकते, लेकिन गुर्बत से भी नहीं सुख खरीदे जा सकते। हाँ, कल्बी सुकून वो दौलत से नहीं खरीदा जा सकता। दौलत से आप अमीर ज़रूर हो सकते हैं, लेकिन ज़हनी अमीर, दिल का अमीर, ये वो करे तो होता है, ये गॉड गिफ्टेड चीज़ें है। तो लिहाजा वालदा की सेहत का आपको बिल्कुल ख़ास ख्याल रखना होगा। वालदा की सेहत के हवाले से थोड़ी सी आप पर बाकायदा कुछ नुक्ता चीनियों का सामना करना पड़ेगा घर के मामलात में। मैं फिर कहूँगा आप अपने घर के मामलात को थोड़ा फोकस करके चलिए। बाकी आप जितने भी आपके बाहर के बिज़नेस के मामलात हैं, लेन देन है या कुछ है, उन चीज़ों पे तो आप बाकायदा जो उनसे रिकवर कर लेंगे हर चीज़ को, लेकिन घर के मामलात में थोड़ा आपको देखभाल के चलना होगा। उसमें आपने किसी किस्म का कोई जज्बाती फैसला नहीं करना, इस चीज़ का ज़रा ख़ास ख्याल रखिएगा। और जो बैरून मुल्क के लोग में जो वाबस्ता हमारे बहन भाई हैं, या वहाँ पे जो बिज़नेस के वाले से या जॉब करते हैं या कोई मुलाजमत करते हैं, उनके लिए भी ज़रूरी है कि वो थोड़ा अपने बॉस के साथ, और जिनके मतहत काम करते हैं, बॉस को नहीं इतना मालूमात होती, जिनके आप लोग मतहत काम करते हैं, फोरमैन किस्म के ये लोग, ये बहुत से ज़्यादा ताकतवर होते हैं, तो उनके साथ थोड़ी सी जो उनसे ना अनबन करने की कोशिश मत कीजिएगा। हाँ, वो थोड़ा सा आपका बाकायदा मेंटली तौर पर आपको टॉर्चर करने की कोशिश करेंगे। आपने पीर और मंगल को दूध अल्लाह के नाम का लाजमी देना है, लाजमी देना है। या अल्लाह हो या फत्ता हो, या अल्लाह हो या फत्ता हो, ये आपने 300 मरतबा पढ़ना है, रोज़ाना सुबह शाम पढ़ना है, रोज़ाना सुबह शाम आपने पढ़ना है। बाकी मालिक बेहतर करेगा। 2 और 4 आपका लकी नंबर है। बुर्ज असद, लियो, सिंह राशि, नाम के पहले रूफ मीम और टे। बुर्ज असद की बात करूं तो बाकायदा आपके माली अखराजात आपके भी भरे हुए हैं। ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा जो सी टेंशन है, इसमें कोई दो राय नहीं है। विचार, आपके ख्याल, मेंटली अप्रोच आपको बिल्कुल खरा होने नहीं दे रही, बिल्कुल नहीं आपको खरा होने दे रही। ये कर दूं, वो कर दूं, इस तरह, और जहन जो सा वो बाकायदा नेगेटिव चीज़ों की तरफ, सेक्सुअल तौर पर बहुत ज़्यादा जो सा उसकी तरफ जो सी भाग दूर वासना की तरफ। और बस अब मैं क्या कहूँ, कंट्रोल करके चलिए, कंट्रोल करके चलिए। हाथ में जो पैसे थे, जो सेविंग थे, वो बिल्कुल खर्च हो चुके हुए हैं। गले का इन्फेक्शन अपनी जगह पे है, माली भागदौड़ बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ जो चीज़ों पर आपने आस उम्मीद, और कुछ लोगों ने आपको आस उम्मीद दिलाई हुई थी कि हम जो उनसे ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन वो इस पर कोई भी चीज़ जो सी है, ना आप पूरा उतरे ना कोई आप पर पूरा उतरा है। तो लिहाजा किसी के साथ गिला शिकवा या किसी किस्म की कोई इल्ज़ाम तराशियाँ या ये उसने ऐसे कर दिया, बिल्कुल ही खामोशी ज़्यादा बेहतर है। बड़े भाई के साथ ताल्लुका ज़रा बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा, ये बहुत ज़रूरी है। हाँ, छोटी बहनों पर थोड़ा सा जो सा ज़मीन और जायदाद के हवाले से थोड़ा सा आपकी नाराज़गी या पेचीदगी, या उनका जो पिछले हफ्तों में या महीनों में जो उनका जो उसने सलूक आपके साथ था, जो रवैया था, जो चीज़ें थी, वो थोड़ा सा आपको उस पर नाला होते हुए नज़र आ रहा है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा आप गिला शिकवा करने की कोशिश मत कीजिएगा। शेयर मार्केट से आपको इस हफ्ते में बाकायदा फ़ायदा हो सकता है, इस हफ्ते के शुरू में फ़ायदा हो सकता है, और किसी करीबी दोस्त के साथ जो उनसा कहीं जाने का प्रोग्राम भी आपका बन सकता है। इस हफ्ते की बाकायदा 2 और 3 तारीख को सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा। किसी किस्म का कोई लेन देन के मामलात में कमिटमेंट आपने 1 और 2 तारीख को आपने कमिटमेंट नहीं किसी से करनी है, आप बिल्कुल पूरा उतरते हुए नज़र नहीं आ रहे, इस बात का ज़रा ध्यान रखिएगा बिल्कुल। और यहाँ तक के अखराजात भी बढ़ते हुए 2 और 3 को नज़र आ रहे हैं। हाँ, 4 और 5 तारीख ये आपके लिए बड़ी अहम है। इस तारीखों में जो सा आपको सफ़र करते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन साथ साथ कोई जज्बाती जो सा आपका जज्बाती उभार बहुत ज़्यादा उभरेंगे, बहुत ज़्यादा उभरेंगे। कुछ लोगों पर नाला भी नज़र आएंगे, कुछ लोगों पे मोहब्बत भी होती भी नजर, कुछ इस तरह की कैफियत होगी कि मद्दोजज़र का कुछ सिलसिला कुछ चलता हुआ इस हफ्ते के आखिर में आता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन अपने आप ज़रा, मैं फिर कहूँगा, मेंटली तौर पर थोड़ा बेहतर होने की कोशिश कीजिए, और नेगेटिव चीज़ों की तरफ जो सा उनकी पैरवी करने की कोशिश मत कीजिएगा। शादी के मामलात में बिल्कुल इस वक्त बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें डिस्टर्ब हुई हुई हैं। कुछ लोगों ने बाकायदा आपके बातों को बहुत ज़्यादा उछाला हुआ है, और यहाँ तक कि अज़दवाजी ज़िंदगी में भी कुछ चीज़ें डिस्टर्ब है। दूसरी शादी की तरफ आपका ज़हन जो सा इस वक्त बहुत ज़्यादा मतवज्जो है, और कहीं से आपको ग्रीन सिग्नल भी मिल रहे हैं, लेकिन अभी थोड़ी खामोशी इख्तियार कर लें तो ज़्यादा बेहतर है।
روزگار کے معاملات میں آپ کو باقاعدہ اپنی تھوڑی سی پلاننگ کرنی ہوگی، اپنا چال چلن اور اپنا ایٹیٹیوڈ بدلنا ہوگا۔ ٹائم ٹیبل کا خاص خیال رکھے، یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ باس کے ساتھ کچھ مالی معاملات میں کچھ چیک کے حوالے سے آپ کا تھوڑا سا جو ہے کوئی ڈیلے کسی کی پیمنٹ ڈیلے ہونے کی وجہ سے باس کے ساتھ آپ کا تھوڑا سا ریلیشن خراب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ البتہ مخالفوں سے ذرا احتیاط کر کے چلیے گا۔ مخالف وہ نہیں ہوتے جو آپ کے سامنے آ کے کھڑے ہو جائے۔ کچھ یہاں پر پاکستان میں بڑا عجیب و غریب، یہاں پہ مخالف بڑے میٹھے ہوتے ہیں، بالکل میٹھے ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا سچ کڑوا ہوتا ہے، سچ کڑوا نہیں ہوتا، جھوٹ ہے یہ، سچ کڑوا ہوتا ہے۔ جھوٹ کے اوپر اتنی کہ جلیبی کا جو سا وہ اوپر اس کا جو شیرہ وہ چڑھایا ہوا تھا، وہ اس لیے وہ جو سا وہ اتنا میٹھا بنا کے جھوٹ کو پیش کرتے ہیں کہ انسان کو کڑوا محسوس نہیں ہوتا۔ سچ سچ ہی ہوتا ہے، تو لہٰذا ایسے لوگوں سے تھوڑا سا اوائڈ کرنے کی کوشش کیجیے، یہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ گندم پرندوں کو روزانہ ڈالیں، اتوار کو آٹا لازمی دیجیے گا، یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا۔ اور دوسرا، گھر کی چوکھٹ پہ جو ہے نا وہ شکر کے شربت سے دھو کر بعد صاف پانی سے دھو دیجیے گا، یہ لازمی کرنا ہے۔ یا پوچھا شکر کے شربت سے لگائیے گا، بعد میں صاف پانی کا لگا دیجیے گا، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ باقی انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا آپ کے لیے۔ ایک ہفتے کا لکی نمبر 1 اور 3 ہے۔ برج سنبلا، کنیا راشی، ورگو نام کے پہلے حروف پہ۔ اچھا، ورگو کی بات کروں تو آپ کے سینٹ کا مالک عطارد یعنی مرکری 2 تاریخ کو مغرب سے طلوع ہوگا اور باقاعدہ ٹرانزٹ کر جائے گا 2 تاریخ کو، یہ تلا راشی میں داخل ہو جائے گا جہاں پر منگل پہلے سے ببال کا ہے۔ مالی باغدور تو آپ کی بڑھے گی، اخراجات بڑھیں گے، سیونگ پہ بہت زیادہ جو سا کچھ آپ اس کا کوئی ایسے کچھ انتظامات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جس پہ سیونگ جو سی آپ کی وہ خرچ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پارٹنرشپ بالکل کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، بلڈ پریشر کا خاص خیال رکھیے گا، ازدواجی زندگی میں دیکھ بھال کے کہ سورج اور زول کا نظر مقابلہ پہلے سے چل رہا ہے۔ اس ہفتے کے باقاعدہ مڈ میں آپ کو شیئر مارکیٹ سے تھوڑا سا فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اولاد کے معاملات میں دوستوں کے ساتھ کسی قسم کی بھی آپ نے بحث مباحثہ یا کسی کو آزمائش میں ڈالنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ لو افیئر کے معاملات میں ذرا دیکھ بھال کے چلے گا۔ تمباکو، الکوہل اور باقاعدہ نشاور چیزوں سے پرہیز کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ غلط بیانی سے بالکل آپ نے کام نہیں لینا۔ کچھ لوگ اپنی دوستی کی آڑ میں آپ سے کچھ غلط کمٹمنٹ کروانے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ نے بالکل اپنی ریپوٹیشن کا خاص خیال رکھنا ہے۔ البتہ والدہ کی صحت کے حوالے سے تھوڑی سی آپ کی چنتا بڑھ سکتی ہے۔ اس ہفتے کے آخر میں تھوڑی سی آپ کی طبیعت جو ان سے وہ ڈسٹرب ہو سکتی ہے، کوئی فیور ہو سکتا ہے، گلے میں پرابلم ہو سکتا ہے۔ نوکری کے حوالے سے کچھ چیزیں جو سی ہیں وہ آپ کے باقاعدہ معاملات میں کچھ چیزیں کو اثر انداز ہو سکتی ہیں آپ کے مالی معاملات میں۔ ٹائمنگ کا دفتری معاملات میں ٹائم کا ذرا خاص خیال رکھیے گا۔ باس کے ساتھ تعلقات بہتر رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ درود پاک کثرت سے پڑھنا آپ نے۔ منگل اور بدھ کو باجرہ لازمی پھینکنا ہے اور سورہ اخلاص کا کثرت سے ورد کرنا ہے۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 5 اور 6 ہے۔ برج میزان، لبرا، تلا راشی، نام کے پہلے حرف رے تے توئے۔ اچھا، تلا راشی کی بات کروں تو 12ویں گھر کا مالک 2 تاریخ کو آپ کے گھر میں آ رہا ہے، خرچہ تو آپ کے گھر میں پڑ رہا ہے، منگل گھر میں ہے۔ ذہنی طور پر بہت اضطراب ہے، غصہ، بات پہ غصہ اور ماتھے پہ چوٹ لگنے کا بھی اندیشہ ہے۔ اس بات کا ذرا خاص خیال رکھ کے چلیے گا تلا والے، یہ میں آپ کو بات بتا دوں۔ ازدواجی زندگی میں بھی بہت زیادہ جو ہے ڈسٹربنس پڑی ہوئی ہے۔ بزنس کے معاملات میں آج کل لین دین کے معاملات میں بھی آج کل اس ہفتے کے شروع میں تھوڑا سا آپ کو محتاط ہو کے چلنا ہوگا۔ کوئی آپ کو سفر پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن اس سفر میں آپ کو فائدہ نہیں ہو سکتا، چاہے وہ چھوٹا پڑے گا، اندرون ملک کا پڑے گا، لیکن اس میں فائدہ نہیں ہوتا ہوا نظر آ رہا۔ اس ہفتے کی 2 اور 3 تاریخ کو گھریلو ذمہ داریاں بڑھیں گی، گھر کے معاملات میں، پراپرٹی کے معاملات میں، لین دین کے معاملات میں کچھ چیزیں آپ کو باقاعدہ اس میں آپ تھوڑا سا اپنے آپ کو غصے کی حالت میں پائیں گے، لین دین کے معاملات میں بھی، لیکن تھوڑا کنٹرول کر کے چلیے گا۔ ہاں، اس ہفتے کے باقاعدہ 3 اور 4 تاریخیں جو انسی اور 5 تاریخ، یہ تاریخیں آپ کے لیے بڑی اہم ہیں۔ اس میں آپ کو شیئر مارکیٹ سے فائدہ ہو سکتا ہے، بیرون ملک سے کوئی آپ کے ساتھ کوئی آپ کو کوئی انویسٹمنٹ یا کسی نے آپ نے کوئی پیسوں کا مطالبہ کیا ہے، ان کے ساتھ کوئی اچھی گفت و شنید ہو سکتی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن اپنا جو ان سا سینٹر کا مالک وہ 11ویں گھر میں کیتو کے ساتھ وینس بیٹھی ہوئی ہے۔ آس امیدوں کا جال بہت زیادہ جو ان سا وہ
پھیلا ہوا ہے اس کو ذرا کنٹرول کرنے کی کوشش کیجیے. میں پھر کہوں گا بھائی آنکھ کا ڈائبٹیز کے مریض خاص خیال رکھ کے چلے, طلباء والے اس بات کا آپ نے خاص خیال رکھتا ہے. اور دوسرا, جتنا خدا کو ذکر سے اپنے دلوں کو آپ آباد کریں گے نا لیبرا والے, اتنا آپ کے لیے بہتر ہوتا چلا جائے گا, اتنا آپ کے لیے بہتر ہوتا چلا جائے گا. ہمسایوں کا جتنا ان کے حقوق کا خاص خیال رکھیں گے آپ کے لیے اتنی آسانیاں پیدا ہوتی چلی جائے گی. کوئی تیسرے گھر میں جوپیٹر جون سا وہ باقاعدہ 7ویں نظر دیکھ رہا ہے. اور اپنے جتنے بھی سوشل آپ کے معاملات ہیں, چاہے آپ کے آئی ٹی سے حوالے سے ہے, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا سے حوالے سے ہے, اس میں آپ کو اس ہفتے میں کو بڑا ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. کوئی جاب وغیرہ آپ نے اپلائی کی ہوئی ہے تو اس میں آپ کو کوئی اچھی خبر بالکل ملتی ہوئی نظر آئی. عطارد جیسے گھر میں آئے گا لیکن منگل کے ساتھ آئے گا. اچھا, دماغ کو تیز ہونا کوئی بری بات نہیں ہے, بالکل ہونا چاہیے, لیکن اس کو جب آپ کنٹرول کر کے اپنے معاملہ, اپنے وچار کو کنٹرول کر کے اپنے دماغ کو صحیح طریقے پہ جب فوکس کر کے اس کی جو سی ہے چارجنگ بڑھاتے ہیں, اس میں آپ کو باقاعدہ جو سا فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. آتا ہے انسان کو, ہوتا ہوا نظر بھی آتا ہے اور ہو بھی جاتا ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن ان چیزوں کو ذرا کرے جہاں پہ پازیٹیو چیزیں ہیں وہ آپ کے فیوچر کے حوالے سے ہیں, مالی لحاظ سے اچھی ہیں, رشتوں کے حوالے سے, وہاں پہ جو سا پلان کر کے وہاں پر اپنی چارجنگ جو سی ہے وہ تھوڑی تیز کرے, اپنے آپ کو زیادہ چارج کرے, پھر دیکھیں اس کے رزلٹ کیسے آتے ہیں. بس ذرا غصے سے کنٹرول کرنے کی کوشش کیجیے گا. باقی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جو سے سارے معاملات بہتر ہے. ازدواجی زندگی میں پھر کہوں گا دیکھ بھال کے چل رہا ہے. منگل کی 7ویں نظر پڑ رہی ہے اور 8ویں نظر آپ کے 8ویں گھر میں, جو ان ایکسپیکٹڈ چینجنگ کا گھر ہے. بڑا دیکھ بھال کے کوئی بھی جذبات میں آپ پہ کوئی ایسا فیصلہ, یہ میں نے اکثر دیکھا ہے, اکثر لوگوں سے سنا ہے کہ وہ وقت, کاش میں اس وقت میں نے یہ جذبات میں آ کے یہ فیصلہ نہ کیا ہوتا. تو لہذا فیصلے ضرور کرو, کرنے بھی چاہیے انسان کو, لیکن جذباتی نہیں. جہاں جذبات ہوں گے وہاں دلیل نہیں ہوگی. تو لہذا اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا. آپ نے باقاعدہ جمعے کو چینی اللہ کے نام کی لازمی دینی ہے, منگل کو آپ نے کسی کو مرغی کا گوشت وہ لے کے دینا ہے, اور ساتھ میں سرخ مرچیں کسی کو اللہ کے نام کی دینی ہے. ثابت مرچیں لے کے آدھا کلو دے دے یا پاؤ دے دے, یا پسی ہوئی مرچیں, یہ لازمی آپ نے کسی کو دینی ہے گوشت کے ساتھ. آپ نے درود پاک کثرت سے پڑھنا. کثرت درود پاک انسان کو ٹھنڈا رکھتا ہے. میں جہاں بھی دیکھتا ہوں کہ منگل کی درشتی ہے, نظر ہے, یا منگل بد بیٹھا ہوا, یا جو آپ کی مینٹلی اپروچ کو, میں وہاں پہ درود پاک کے, درود پاک ایک ایسا وظیفہ ہے جو انسان کو باقاعدہ ٹھنڈا رکھتا ہے, یا خدا کا خود وظیفہ ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو آپ کے لیے اس ہفتے کا لیکن 6 اور 4 ہے. برج اکرب اسکارپیو 8واں گھر, برچک راشی, نام کے پہلے حروف نون, زے, سے, یہ. اچھا, برچک راشی کی بات کروں تو سینڈل کا مالک تو 12ویں گھر میں, اخراجات اپنی جگہ پہ ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, اپنی جگہ پہ ہے. بدھ بھی جو ہے وہ بھی 12ویں گھر میں آئے گا, یہ آپ کے 11ویں گھر کا مالک بھی ہے اور آپ کے 8ویں گھر کا مالک بھی ہے. آس امیدوں, جہاں پر آپ نے آس امیدیں لگائی ہوئی تھی, اب آپ کو وہاں پہ خرچ کرنے کا موقع مل رہا ہے. کیسی بات ہے, جہاں پر انسان خود آس امید لگا کے بیٹھتا ہے کہ مجھے یہاں سے یہ فائدہ ہوگا, وہاں پہ جو جب خود خرچ کرنا پڑے تو انسان کو ہنسی بھی آتی ہے کہ یار یہاں پہ تو میں نے یہ سوچا ہوا تو مجھے خود کا خرچ کرنا پڑ رہا ہے. تو اس طرح کی جو سی کیفیت بالکل بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. والد کے باقاعدہ والد کے ساتھ تھوڑے سے معاملات جو اب ٹھیک ہو چکے ہوئے ہیں وہ مزید آگے چل کے ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن منگل 12ویں گھر میں لیٹیگیشن کے معاملات سے بچنے کی کوشش کیجیے گا. اور سب سے ضروری بات برج اکرب والوں کے لیے, مائنڈ نہ کیجیے گا, نچلی سطح پر آ کر نہ سوچنا ہے, نہ کسی کے ساتھ ملنے کی کوشش کرنی ہے. اپنی مورل ویلیوز کو بالکل جو سا آپ نے ہائی کر کے چلنا ہے. کچھ چیزوں میں ذہن جو سا آپ کو بہت زیادہ الجھائے گا. انسان کا سب سے بڑا دشمن جو سے ہوتے ہیں نا, اس کے اپنے وچار, اپنے خیال ہوتے ہیں. کوئی کسی کا دشمن نہیں ہوتا.
इस हफ्ते में बाकायदा जैसे ही हफ्ता शुरू होगा 2 तारीख को आपको अनएक्सपेक्टेड तौर पर कहीं से पैसे आएंगे, थोड़ी सी आप सेविंग भी करेंगे और कहीं पर आप खर्च करते हुए भी नजर आएंगे। इस हफ्ते का बाकायदा 2-3 तारीख को अंदरूनी मुल्क का सफ़र पड़ सकता है, बहन भाइयों की तरफ जाने का कोई इतफाक हो सकता है और यहाँ तक कि एमिग्रेशन के मामला में कोई आपको अच्छी खबर मिल सकती है। कंस्ट्रक्शन के काम में आपको फ़ायदा हो सकता है, IT से रिलेटेड, मोबाइल फ़ोन से जो रिलेटेड है, गाड़ियों के बिजनेस से जो रिलेटेड है, उनको बाकायदा 3 और 4 तारीख को कोई बाकायदा अच्छी खबर माली लिहाज से मिलती हुई नज़र आ रही है। इंशाअल्लाह ताला गवर्नमेंट से बिल्कुल फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है। अपने जुडिशरी के मामला को जितनी जल्दी होता है उसको आप निपटाने की कोशिश कीजिएगा और आपकी विल पावर आगे से ज़्यादा काम करे। चाहे मंगल असेंडेंट जोन सा वो आपके 12वें घर में है, लेकिन एक बात, सूरज भी 11वें घर में है। सूरज बाकायदा मंगल का दोस्त है, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए, जब एक चीज़ ख़राब जा रही हो सारी चीज़ें ख़राब नहीं होती। दूसरी चीज़ पर इंसान फोकस करके अपने दूसरे मामला को जो सा उसको जो ठीक कर लेता है। तो लिहाजा दवाजी ज़िंदगी इंशाअल्लाह ताला बेहतर है, मज़ीद बेहतर है कि जिनके शादी के मामला रुके हुए हैं वो थोड़े से सिर्फ आपके इस तरह कह लें कि कुछ लोगों को जिनको आपने बाकायदा वो कासद या कोई चीज़ें जिनके अपनी जज्बाती जिम्मेदारियां आपने सौंपी हुई हैं उनकी तरफ से थोड़ा सा कोई गफलत का मामला है। बाकी आपकी शादी के मामला बिल्कुल ठीक है। अज़दवाजी ज़िंदगी में माली बजट के हवाले से थोड़ा सा आपको चेंजिंग करना होगा, कि थोड़ा सा हाथ आपको थोड़ा छोड़ना होगा। हाँ, और जज्बाती मामला, लव अफेयर के मामला में अब आपको बाकायदा मैच्योरिटी का मुजाहरा करना पड़ेगा। औलाद के मामला में ख़ास तौर पर उनके फ्यूचर के तलीम के हवाले से वो बच्चे जो इंजीनियरिंग या फार्मेसी से या डॉक्टर से रिलेटेड जो जिनका शोबा है उनके लिए बहुत ज़रूरी है अपनी चीज़ों को फोकस करने की कोशिश कीजिए और अपनी रात की तन्हाई से बाकायदा फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिए। यही वक्त है कि अपने जो उनसे किताब और अपने फ्यूचर के हवाले से जो भी चीज़ें हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें। अलबत्ता अकरब वालों के लिए बेहतर है, ख़ास तौर पर जो सरकारी जॉब करते हैं उनके लिए तबादला जो उनसा वो इस हफ्ते में किसी वक्त भी हो सकता है। आपने बाकायदा दूध और चावल पीर और मंगल को ये अल्लाह के नाम के किसी को देने हैं, पका के बच्चों में तकसीम कर दीजिएगा। ये लाजमी करने, ऊपर 5 जो सी सब्ज़ इलायचियाँ डाल के तो सूरह यासीन अगर 7 मरतबा रोज़ाना पढ़ लें या सुन लें, तर्जमा सुने और बड़े गौर से सुने। ऐसे जैसे यार मैंने अक्सर देखा है लोग कुरान पाक की तिलावत सुनते हैं, साथ में बातें भी कर रहे होते हैं। जज्बाती मामलात में जब किसी का फ़ोन आता है, जब इंसान की किसी के साथ रवाबत बढ़ती है या नई नई मोहब्बत होती है, तो दुनिया की हर मसरूफियत को छोड़ के कैसे फ़ोन पे सुनता है हर बात, और कोई तन्हाई का कोना जो उनसा वो ढूंढ रहा होता है। ठीक है, जब खुदा का कलाम जो उनसा खुदा गुफ्तगू कर रहा है, खुदा क्या चाहता है और क्या तुम्हें देना चाहता है और तुमसे क्या चाहता है, क्या रिक्वायरमेंट है, अगर इसको भी उसी तरह गौर से सुना जाए तो मेरा नहीं ख्याल हम लोग उस पर अमल पैरा होंगे कि नहीं होंगे। लिहाजा इस तरह कीजिएगा। आपके लिए हफ्ते का लकी नंबर 4 और 2 है। बुर्ज कौस, सैजिटेरियस, धनु राशि, नाम के पहले हरूफ F इंग्लिश में। अच्छा, धनु राशि की बात करूं, मंगल तो 11वें घर में है, लेकिन अतारत भी 11वें घर में आएगा। चाहे यहाँ पर आकर मंगल जो उनसे है वो आपके 5वें घर का मालिक है। औलाद के मामलात में, दोस्तों के मामलात में 7वीं नज़र उसकी पड़ रही है, ज़रा देखभाल के चलेगा। इस हफ्ते के शुरू में कोई जज्बाती मामलात, कोई आपकी जो उनसे आपको काफ़ी जज्बाती मामलात में को आप अपने आप को इन्वेस्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं। दोस्तों की तरफ रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, मिलने जुलने का, और यहाँ तक कि कुछ पुरानी चीज़ें जो उनसे आकर वो फिर दिल के दरवाजे पर दस्तक देती हुई नज़र आ रही हैं। ये हफ्ता माली लिहाज से बहुत अहम के आपके लिए बहुत अहम है। सोशल एक्टिविटी भी आपकी बढ़ेगी, घरेलू मामलात में भी थोड़ी सी चेंजिंग आप करते हुए नज़र आ रहे हैं। और रहायश की चेंज की आप बाकायदा अपने चेंजिंग की तरफ जो सा चलते हुए नज़र आ रहे हैं। चलने से मुराद ये है कि आप दिमागी तौर पर बिल्कुल आपने तैयारी कर ली हुई है। बिज़नेस के मामलात में भी जो सा चेंजिंग लाने की कोशिश कर रहे हैं, और यहाँ तक कि रहायश के हवाले से भी और कुछ दोस्तों के हवाले से भी आप अपना एटीट्यूड बदलता हुआ आपका नज़र आ रहा है। इसमें कोई दो राय नहीं है। ये हफ्ता आपके लिए सोशल एक्टिविटी के लिए बहुत अहम है, रोज़गार के मामलात में अहम है आपके लिए, और यहाँ तक कि आपके जज्बाती मामलात में कुछ चीज़ें जो सी थी वो डिस्टर्ब हुई भी थी, उसमें जो उनका खौफ काफ़ी सारा को तूफ़ान बदतमीज़ी बरपा था वो अब थमना शुरू हो चुका हुआ है।
شیئر مارکیٹ میں ذرا احتیاط کر کے چلیے گا، وہی بڑا لالچ آپ نے نہیں کرنا۔ ازدواجی زندگی انشاءاللہ تعالیٰ مزید بہتر رہے گی۔ بزنس میں آپ کی کوئی اس ہفتے کی 3 تاریخوں کو اچھی ڈیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور یہاں تک کہ آپ کے جتنے بھی اب ریکوری آپ نے کرنی ہے پیسوں کے حوالے سے، یہ ہفتہ آپ کے لیے بڑا اہم ہے۔ بالکل غفلت کا مظاہرہ مت کیجیے گا، اور کچھ دوستوں میں باقاعدہ خرچ کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں۔ والدہ کی صحت انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہے، ٹھیک رہے گی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا، پرانی وراثت یا پرانی جائیداد جو سی آپ نے کوئی خریدی ہوئی ہے اس پر بس ذرا خاموشی اختیار کر لیں، اس کو سیل کرنے کی بالکل کوشش مت کیجیے گا۔ کنسٹرکشن کے کام میں خرچہ تو بڑھے گا، لیکن ابھی اس کے رزلٹ آپ کو بالکل نہیں ملیں گے، یہ بات کا خاص خیال رکھ کے چلیے گا، بالکل خاص کر کے۔ اور اگر آپ نے کوئی نئی پراپرٹی خریدنی ہے، اس پراپرٹی کے نزدیک کوئی گندا نالا یا قبرستان ہے، وہ بالکل مت خریدیے گا، ورنہ اس سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے، اور وہ بکے گی بھی نہیں، اور کافی جو ان سے اس سے رکاوٹیں کھڑی ہو سکتی ہیں۔ اس چیز کا ذرا خاص خیال کر کے چلیے گا۔ گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو بالکل فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہاں تک کہ تھوڑے سے جو ان سے ہیں کچھ تو ہم پرست لوگوں میں جو اگر آپ کا بیٹھنا اٹھنا تو وہ آپ کو تھوڑا سا جادو ٹونے کی طرف مائل کرنے کی کوشش کریں گے، یہ طریقے آسانی سے یہ کر لے، بالکل آپ نے اس طرف نہیں جانا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ آپ نے جمعرات کو چنے کی دال باقاعدہ یہ اللہ کے نام کی جو ان سے پرندوں کو ڈالنی ہے۔ ہفتے والے دن آپ نے ایک اپائے کرنا ہے، یہ میں آپ کو اپائے بتانے جا رہا ہوں۔ آپ نے کوئلے لینے ہیں، کوئلے جلانے والے، سرسوں کا تیل لینا پیالی میں، اس میں آپ نے اپنی شکل دیکھنی ہے، کولوں پہ گرا دینا شاپر میں، وہ آپ نے جو ان سے پانی میں بہا دینے ہیں۔ اگر پانی نہیں ہے تو کسی قبرستان میں پھینک دیجیے گا، یہ لازمی کیجیے گا، لازمی کیجیے گا جی۔ اچھا، بعض مجھے لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کے قریب دریا نہر نہیں ہے، ان کے لیے بڑا اچھا ہے، آپ کسی قبرستان یا کسی باغ میں جا کے ایسی جگہ پہ جہاں پہ لوگوں کی آمد رفت یا پاؤں وغیرہ چرستہ نہیں، چرستے کے میں خلاف ہوں، ہاں، وہاں پر ایک پانی کی بوتل لے جائیے گا، اس مٹی کو پہلے گیلا کر لیجیے گا اچھی طرح، وہاں پہ رکھ دیجیے گا، وہاں پہ الٹا دیجیے گا، یہ کیجیے گا آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 3 اور 4 ہے۔ برج جدی کیپریکون، مکر راشی، نام کے پہلے حروف جیم اور خے، زحل کا پہلا ڈپارٹمنٹ، جذباتی کیفیت بہت زیادہ ڈسٹرب ہے، سٹمک بھی خراب ہے اس وقت، مالی معاملات کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں ڈسٹرب ہوئی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر منگل نے زحل کی جان چھوڑی، اب سورج باپ بیٹا سامنے آمنے سامنے نظر مقابلے پہ ہے، بہت زیادہ ڈسٹربن ہے، اس میں کوئی بھی حال نہیں۔ اس ہفتے کے شروع میں کوئی اخراجات بھی پڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کوئی بیرون ملک میں کوئی سفر آپ کا کوئی جانے کا ارادہ تھا وہ بھی ڈیلے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور کئی خاندان سے آپ کو باقاعدہ کوئی ایسی اڑتی خبر بھی مل سکتی ہے جس سے آپ کو جذباتی دھچکا بھی لگ سکتا ہے۔ میں پھر کہوں گا، اپنی سوشل ایکٹیویٹی کے حوالے سے بالکل آپ نے کسی قسم کی کوئی کمٹمنٹ نہیں کسی کے ساتھ کرنی، اپنے روزگار کے معاملات میں، کسی لین دین کے معاملات میں کسی کی گارنٹی نہیں آپ نے دینی، اس بات کا خاص خیال رکھیے گا۔ اور بچیوں کے باقاعدہ ہارمونز کے مسئلے میں کچھ لوگوں میں، مجھے رات ایک جگہ پہ جانے کا اتفاق ہوا تو وہ کسی نے کہا جی ہمیں وہ اس کو ٹھہرا کی بیماری ہے، یہ ہو گیا ٹھہرا کی بیماری ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، جادو ٹوٹا۔ میں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں، آپ اس کا باقاعدہ میڈیکل چیک اپ کریں، اس کا ہارمونز کا مسئلہ ہے۔ تو لہٰذا باقاعدہ جب وینس 8ویں گھر میں آتی ہے اور کیتو کے ساتھ، تو اس طرح کے جو ان سے مسئلے مسائل بالکل ہوتے ہیں۔ اور وینس جو ہے وہ آپ کے 5ویں گھر کی مالک بھی ہے، 5واں گھر معاشرے کا بھی ہوتا ہے، 5واں گھر اولاد کا بھی ہوتا ہے، بچوں کا بھی ہوتا ہے، بچیوں کے رشتوں کے حوالے سے بھی چنتا بڑھی ہوئی ہے، سسرال کی طرف سے جو ان سے بہت زیادہ چنتا ہے بچیوں کے کہ فیوچر میں آگے چل کے ان کا کیا ہوگا۔ بالکل آپ نے ایسی باتیں نہیں سوچنی، صرف تھوڑی سی خاموشی اختیار کریں تو زیادہ بہتر ہے آپ کے لیے۔ ہاں، سورج 9ویں گھر میں، گورنمنٹ سے آپ کو فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور سورج انسان کی ول پاور ہے، آتما ہے۔ اب اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ اپنی ول پاور کو قائم رکھیں، کسی کے دباؤ میں آ کے ایموشنل بلیک میل ہو کر کوئی فیصلہ کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ اگر نہیں کر سکتے تھوڑی سی خاموشی اختیار کر لیں، وہ زیادہ بہتر ہے آپ کے لیے۔
पुलिस से बिल्कुल बचने की कोशिश कीजिएगा। मैं आपको बता दूं, नए मुखालफ पालने की कोशिश मत कीजिएगा। लिटिगेशन के मामला से बचना है, और ड्राइविंग करते वक्त बड़ा एहतियात करके आपने चलना है, क्योंकि आपके सैंडल का मालिक रेट्रोग्रेड भी है, ये बड़ी बात है। और आपके 8वें घर का मालिक बिल्कुल आपको देख रहा है। माजरत के साथ मैं थोड़ा सा बड़ा लोगों से हट के जो उनसे ना मैं बोलने की कोशिश करता हूँ, लेकिन मेरी कोशिश होती है वो बात बोलूँ जो रियलिटी को जाके, चलो 100% नहीं, कम से कम थोड़ा तो छू ले। कुछ लोग मौत के दहाने पे जाके खड़े होते हैं, कुछ लोग मौत को खुद दावत दे देते हैं। अनहोनी कह ले, मौत से बुरी होती है अनहोनी, यकीन कीजिए। मौत तो सिर्फ एक चंद लम्हों का जो ना वो एक ज़ाक़तुल मौत लम्हा है ना, मौत का जो सा प्रोसीजर है। अनहोनी मौत से ज़्यादा बदतर होती है। तो लिहाजा अनहोनियों को दावत देने की कोशिश मत कीजिएगा। ये मेरी बात का ख़ास ख्याल रख के चलिएगा, बिल्कुल ख़ास ख्याल करके चलिएगा। अपनी रेपुटेशन को दुरुस्त रखने की कोशिश कीजिएगा। बाकी तमाम चीज़ें होती रहती हैं, सिर्फ अपने किरदार नहीं तो कुछ नहीं, अपने करैक्टर को ठीक रखने की कोशिश कीजिएगा। बाकी इंशाअल्लाह ताला सारे मामला आपके बिजनेस के हैं, लेन देन के मामला हैं, विल पावर को कायम करके चलिएगा, और आप अपने अंदर की रोशनी को जो सा उसको उजागर करके चलिएगा। बाकी इंशाअल्लाह ताला बेहतर करेगा। हफ्ते को दिया जलाना बिल्कुल भूलिएगा। इतवार के दिन आटा लाजमी देना आपने, या मसर चावल पका के बच्चों में तकसीम करनी है। बड़ों में भी तकसीम कर दे तो कोई बुरी बात नहीं है। और जुमे के दिन 2 मीठी चीनी वाली रोटियां, हाथ पे थोड़ा सा परफ्यूम लगा के हाथ पे रख के किसी को अल्लाह के नाम की देनी है। ये उपाय करके देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला बेहतर करेगा। आपके लिए इस हफ्ते का जो लकी नंबर है वो 9 और 2 है। बुर्ज दलो एक्वेरियस 11वां घर, जोल का दूसरा डिपार्टमेंट, कुंभ राशि, नाम के पहले रूप सीन शीन स्वाद स्वाद। मुझे दलों की बात करूं तो माली भागदौड़ बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है। स्टैंडर्ड का मालिक जोन सा वो दूसरे घर में, और मंगल जोन सा वो आपके 9वें घर में, सूरज आपके 8वें घर में, वीनस वो बकायदा 7वें घर में। अज़दवाजी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है। बिजनेस के मामलात में कुछ जोन से बहुत ज़्यादा जोन सा उतार चढ़ाव देखने को मिल रहे हैं। पार्टनरशिप जो थी वो भी अब खतरे की दहलीज पर खड़ी होती हुई नज़र आ रही है। काफ़ी चीज़ें जो सी हैं परेशानी का बाइस बनी हुई है, बहुत ज़्यादा चीज़ें परेशानी का। लेकिन जब अपने ही स्टैंडर्ड का मालिक रेट्रोग्रेड, और सामने देखे सूरज, पहले मंगल देख रहा था अब सूरज देख रहा है, नजर मुकाबला है। तो एहतियात तो आपको इस हफ्ते भी आपको लाजमी करना होगी। कुछ चीज़ें जो सी थोड़ी सी बनती हुई नज़र आएंगी, लेकिन उनका कोई इतना खासा असर नहीं होगा, चाहे वो माली लिहाज से हो, जज्बाती हवाले से क्यों ना हो। और अगर उनको इज़्दवाजी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खलल पड़ा हुआ है, वो बाकायदा सेपरेशन की तरफ, ब्रेकिंग की तरफ जा रही हैं, उन पर भी एहतियात करके चलेगा। ख़ास तौर पर अपने लीवर का ख़ास ख्याल रखिएगा, आपने बड़ा ख़ास ख्याल। सेक्सुअल एक्टिव होते वक्त बिल्कुल आपने किसी किस्म का कोई साल्ट इस्तेमाल नहीं करना जिससे आपके हार्ट को प्रॉब्लम हो। सूरज 8वें घर में अनएक्सपेक्टेड तौर पर इंसान को जो सा वो सदमा दे के जाता है। जादू टूने की तरफ ज़हन बढ़ेगा, लेकिन बढ़ना भी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो कहते हो ना, मेरे भाग्य सोगे पीर फ़कीरो वारसा रांझिया, कईयाँ उल्ट गईयाँ खुदाइयाँ। जब इंसान को हर तरफ से नाउमीदी के बादल छटते हुए नज़र आए, कुछ भी ना नज़र आए, तो फिर इंसान यही समझता कि शायद मैं किसी जादू की जद में आ गया हूँ। हालात का ख़राब होना, हालात का अपोजिट होना, यही सबसे बड़ा जादू होता है। लेकिन एक चीज़, तमाम चीज़ें बंद हो, एक दरवाज़ा ज़रूर उसका खुला होता है, वो हमेशा खुला रहता है, वो है उसकी याद। इंसान का अपना कर्म। इतना कुछ होने के बावजूद भी जो लोग अपनी सिमत दुरुस्त रखते हैं, अपनी दिशा बिल्कुल सीधी रखते हैं, अपना कर्म, अपना अमल, और अपने लोगों के लिए, अपने आसपास के लोगों के लिए, अनजान और गैर अनजान लोगों के लिए जो अपने आप को दस्तयाब रखते हैं, उनको ये कुछ नहीं कह सकते। हालात वक्ती प्रॉब्लम ज़रूर होती है। सांस का ज़रा ख़ास ख्याल रख के चलिएगा। सांस का थोड़े से उनसे आपको अटैक होते हुए नज़र आ रहे हैं जिनको सांस का मसला है, बड़ी एहतियात करके आपने चलनी है। बिजनेस में तो इस हफ्ते मैं आपको कह दूँ कोई डील हो सकती है, या कह दूँ कि आप बाकायदा कोई आपका कोई पार्टनरशिप, अगर कोई बातचीत की हद तक तो हो सकती है, लेकिन वैसे अमली तौर पर नहीं हो सकती। औलाद के मामलात में
تھوڑا آپ کو ریلیف ملا ہوگا اور انشاءاللہ تعالی مزید ملے گا، لیکن سکون باہر سے کبھی سکھ نہیں آیا، سکھ ہمیشہ اندر سے آتا ہے، بالکل اندر سے آتا ہے انسان کو سکھ۔ نیند بھی اندر سے آتی ہے، موت بھی اندر سے آتی ہے، اور زندگی اور جیون بھی اندر سے آتا ہے۔ ہم ہمیشہ باہر کی طرف بھٹکتے ہیں، باہر دیکھتے ہیں، عادت ہے نا باہر دیکھنے کی۔ تو لہٰذا جتنا خدا کی یاد میں اپنے آپ کو مشغول رکھیں گے، جتنا اچھے کرم کریں گے، اچھے کام کریں گے، آپ کے لیے اتنا فائدہ ہوتا چلا جائے گا۔ ہاں تھوڑا سا ذرا اپنی گفتگو، اپنے الفاظ کم کر دیں، تھوڑا بولنا کم کر دیں، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ اور میرے نزدیک آپ کے سب سے زیادہ اپائے بھی یہی ہے، بالکل ذرا احتیاط کیجئے، باقی انشاءاللہ تعالیٰ بہتر کرے گا اللہ کی ذات پر۔ ہفتے کو آپ نے دیا جلانا، اللہ کے نام کا کھانا لازمی دینا ہے۔ اتوار کے دن آٹا، 1.25 کلو آٹا اور آدھا کلو گڑ، یہ کسی کو اللہ کے نام کا آپ نے دینا ہے۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 7 اور 3 ہے۔ برج حوت، پائسز، زوڈیک کا آخری ہاؤس، 12واں گھر، مشتری کا، نام کے پہلے حروف ج اور دال۔ اچھا برج حوت کی بات کروں، سورج 7ویں گھر میں، زحل بیٹھا ہوا ہے، 12ویں گھر کا مالک بھی ہے، 11ویں گھر کا مالک بھی ہے، منگل 8ویں گھر میں ہے، منگل آپ کے 9ویں، آپ کے باغستان کا مالک بھی ہے، منگل آپ کے خانہ مال کا مالک بھی ہے۔ مالی طور پر اکثر مجھے پائسز والوں کے فون آ رہے ہیں کہ ہر طرف جو ان سے وہ باقاعدہ سٹاپ کے سگنل مل رہے ہیں، یہ کیا معاملات ہیں؟ تو میں ان سے یہ باقاعدہ میں نے کہا تھا میں انشاءاللہ تعالیٰ، ویسے تو جو کسی کے ساتھ کوئی گفتگو ہوتی ہے فون پہ وہ تو ہوتی ہے، لیکن میں نے کہا میں انشاءاللہ اس پروگرام میں تھوڑی وضاحت کرنے کی کوشش کروں گا۔ دیکھیں مالی طور پر چیزیں اس وقت بہت زیادہ ڈسٹرب ہیں، بہت زیادہ ڈسٹرب ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ جنہوں نے آپ نے کسی سے قرضہ یا ادھار لیا ہوا، ان کا تقاضا بہت زیادہ کیا ہوا انہوں نے، اور جنہوں نے آپ نے جن سے لینا ہے وہ بالکل آپ کو، پنجابی کہنا کنی نہیں بھرا رہے، ہاں بالکل پلہ نہیں بھرا رہے، اس طرح کہہ لے۔ تو اس طرح کی تو کیفیت ہے اور آگے بھی چل کے رہے گی، یہ نہیں کہ نہیں رہے گی، لیکن ازدواجی زندگی میں ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا۔ بزنس میں اس ہفتے آپ کی بھی کوئی ڈیل ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی، نہ کسی قسم کا کوئی لین دین کے معاملات میں کوئی بڑا کوئی مضبوط جو ان سا کو پہلو نظر آتا ہو۔ ہاں کچھ چیزیں جو چھوٹا موٹا لین دین ہوگا، لیکن باقی چیزیں اگلے ہفتے پہ جو ان سا وہ چلی جائیں گی۔ تحریری معاملات میں دیکھ بھال کے چلیے گا۔ یہ میں آپ کو بات بتا دوں، اگر آپ نے کوئی چیک وغیرہ دیا ہوا اس کے بوگس ہو چکا ہوا ہے تو آگے چل کے آپ کو لیٹیگیشن کا تھوڑا سا مسئلہ پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ بالکل خاص۔ ہاں پراپرٹی کے معاملات میں بھی دیکھ بھال کے چلے گا۔ ڈرائیونگ کرتے وقت احتیاط کیجیے گا، اور الکوہل کا آپ نے بالکل نہیں استعمال کرنا، تمباکو الکوہل سے پرہیز کرنے کی کوشش کیجیے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ منگل آپ کے 8ویں گھر میں ہے، وہ بھی وبال کا ہے، خانہ مال کا مالک ہے۔ مالی معاملات میں کسی کا نہ گریبان پکڑنا، نہ کسی کو پکڑنے دینا ہے، باقاعدہ پیار محبت منت سماجت کے ساتھ اپنا وقت اور ڈائلاگ کے ساتھ معاملات کو حل کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ جذبات میں آنے کی کوشش آپ نے بالکل نہیں کرنی۔ عدالتی معاملات میں اگر آپ نے کوئی جھوٹے ڈاکومنٹس یا کوئی شہادت وغیرہ کو آپ نے کوئی منصوبہ بنایا ہوا ہے یا آپ نے کوئی چکر چلایا ہوا ہے تو اس سے تھوڑا پیچھے ہٹ جائیے گا، ہاں ورنہ کوئی باقاعدہ آپ پہ FIR ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے پائسز والوں کے لیے۔ اس چیز کا آپ نے خاص خیال کر کے چلنا ہے۔ سفر اس ہفتے آپ کا بالکل نہیں بنتا ہوا نظر آ رہا، بالکل نہیں بنتا ہوا نظر آ رہا۔ صحت کا معاملات میں ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا، خاص طور پر وہ لوگ جن کو باقاعدہ ریڑھ کی ہڈی کا جن کا کوئی مسئلہ ہے، بیک بون جن کا مسئلہ ہے، ان کو ذرا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا۔ باقی انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا۔ آپ نے منگل کے منگل گوشت لازمی پھینکنا ہے، یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا۔ جمعرات کو چنے کی دال وہ آپ نے پرندوں کو ڈالنی ہے، اللہ کے نام کا کھانا لازمی دینا ہے۔ درود پاک کثرت سے پڑھیے گا اور استغفار کثرت سے پڑھنے کی کوشش کیجیے گا، باقی میرا مالک بہتر کرے گا۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 3 اور 8 ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔